जितनी गिरिया हो सके मजलूम पे पहुँचे। तो हम भी साथ साथ हैं और हमारे साथ मस्तूरात हैं, वो भी जनाब सैयदा की सुन्नत अदा करते हुए जा रहे हैं। नाज किस्मत पे करता हुआ मैं पैदल चला करबला, पैदल चला करबला, मैं पैदल चला करबला। अस्सलाम वालेकुम। तोहफ़ा याली और अज़ीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। उम्मीद करता हूँ सब भाई सब मोमिनीन खैरियत से होंगे। तो आज 10 सफ़र मुज़फ़्फ़र, हर साल की तरह इस साल भी काफ़िला अरबईन वाक कायम परवाना शौक़ और जंग से रवाना हुआ और ज़ियारत बीबी पाक दामन लाहौर हाजी के लिए पैदल सफ़र करते हैं। ये गालबन सफ़र बनता है 348 350 किलोमीटर। क्या इश्क है इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। अरबईन वाक जब पहली वाक शुरू हुई तब काफ़िला कुछ ज़ायरीन का था, दूसरा काफ़िला वो वीडियो आप सब भाइयों तक मैंने पहुंचाई भी थी पिछले साल वाली, आप विजिट कर सकते हैं, बायो में लिंक दे दूंगा। और इस साल जो काफ़िला अरबईन वाक पे जा रहा है वो काफ़िला आप तक विज़िट करवाते हैं। माशाअल्लाह हर साल से इस साल भी बढ़ता हुआ काफ़िला अरबईन वाक इमाम हुसैन बादशाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम कायम परवाना से लाहौर के लिए रवाना है और उनसे कुछ सवालात भी करेंगे और आपको काफ़िले का विज़िट भी करवाएंगे। चलें बिस्मिल्लाह, आपको विज़िट करवाते हैं। चलिए, शुक्रिया। इनको हम यही मैसेज देना चाहेंगे कि जितनी गिरिया हो सके मजलूम पे पहुँचे, क्योंकि ये वो मजलूम है, इबरत का ज़िबा हुआ वो मजलूम है जिस पे अर्श रोया फर्श रोया कायनात रोई। और सरदार दो जहाँ ख़त्मी मर्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा नवासा अल हुसैन मिन्नी वाला मिनल हुसैन का मिसदाक, जिसने अल हुसैन मिन्नी वाला मिनल हुसैन की इस हदीस को पूरा किया और नाने का वो वादा निभाया जो वादा किया गया था, जिसके बदले ज़िबे अज़ीम थी वो करके दिखाई। तो ये हुसैन की बहनें हैं जो आई थी भाई को पुरसा देने के लिए, चेहलम करने आई थी। आज वही चेहलम हम मनाने निकले हैं। एक अरसे से मेरे भाई गुलाम अली असगर साहब, उस वक्त तो ये पीछे होते थे, इनके बाबा जान मार रापनीवाज गिरतुआना साहब आगे होते थे, वो हमारी मेज़बानी करते थे। इधर बहुत ही ये कमाल मेज़बानी करते हैं और अब ये अपने बाबा की सुन्नत अदा करते हुए, एक अरसा हो गया हमें यहाँ से गुज़रते हुए। हम हमेशा 10 सफ़र को निकलते हैं पुरअमन। हमें अल्हम्दुलिल्लाह हम हुकूमत वक्त से भी कोई गिला नहीं है, वो हमें खूब अच्छी जो सिक्योरिटी भी देते हैं। और मेरे बुज़ुर्ग हैं जज ज़ुल्फ़कार गिरतुआना साहब, ये कैंप भरवाने से अभी लीड कर रहे हैं काफ़िले की। तो हम भी साथ साथ हैं और हमारे साथ मस्तूरात हैं, वो भी जनाब सैयदा की सुन्नत अदा करते हुए जा रही हैं। तो सिर्फ़ इतना पैगाम देना चाहेंगे कि जो इस मज़लूम पे रो गया ना, उसने आखिरत कमा ली। देखिए, हमारा अपना कोई शहीद होता है तो बेसाख्ता हम रो पड़ते हैं और कहते हैं कि हाय। तो जब मोहम्मद का नवासा बेजुर्म ख़ता करबला की तपती रेत पे तड़पता है तो क्यों हम मतलब कि क्यों नहीं रो सकते। तो हम वो वादा निभाने चले हैं जो बीबियाँ आई थी भाई की लाश पे, और लाश पे खामोश होके चली गई थी, और जब इजाज़त मिली तो कैदे निभा के आई करबला भाई का चेहलम करने। आज कायनात का हर गयूर फ़र्द निकला हुआ है। नजफ से करबला देखें, करोड़ों लोगों की मिशी शुरू है और करोड़ों ही लोग इधर भी मेरी पाक मुर्शिदादी को हम सुन रहे हैं। कोई मुजफ्फरगढ़ से काफ़िला 6 दिन पहले का निकला है, कोई इधर से सरगोदा से निकला है, कोई कोट मोमिन से निकला है और कोई सियालकोट से निकला है। काफ़िले आ रहे हैं पाक मखदूमा को। ये भी सखी अब्बास की पाक बहन है। उन्हीं कैदिन मस्तूरात में से ये भी एक मस्तूर है जो अली की बेटी आज पुरसे के लिए हमारे पुरसे को कबूल फरमाएगी। इंशाल्लाह हम भी इस सफ़र को पाक मखदूमा के दरबार में पहुँचेंगे। और ये अलम जो आप देख रहे हैं, ये जो एक कसीर तादाद आप देख रहे हैं, तो ये इंशाल्लाह घर बार छोड़ के, जैसे हमारा अली असगर गिरतुआना साहब ने बताया है कि गाड़ियों की कमी नहीं है इनको अल्लाह ने बहुत दिया है। पाक हुसैन की बड़ी करम नवाज़ी है, बहुत ही मालदार लोग हैं, लेकिन जूते उतार के अपनी माँओं बहनों बेटियों के साथ पाक शहज़ादी को पुरसा देने के लिए। अल्लाह आपको सलामत रखे, आबाद इंशाअल्लाह।
کہ حسین سکینہ تو بیٹی تھی جناب حسین علیہ السلام کی، 4 سال کا سن تھا، بابے کے قتل کی آئین گواہ کربلا کی، تو اس کا مزاج یوں تھا اور اس کے ساتھ برتاؤ یوں تھا کہ بی بی کو حصے کا پانی ملتا تھا، فراق بھائی کے تپتے زنجیروں پہ ڈال کے کہتی کہ سجاد میری اپنی قسمت، تیرے زنجیر تپ چکی ہے بھائی، میں ان کو ٹھنڈا کرنا چاہتی ہوں، اور سو گئی شام کے زندان میں۔ اس کی ایک ہی خواہش تھی کہ بابے کا سر جب ملا تو اسی رات سو گئی وہاں زندان میں۔ تو یہ ہیں بنت علی، رقیہ بنت علی، یہ پاک وہ شہزادی ہے جس نے شام کے بازار میں کہا تھا کہ محمد کی جو نواسی ہے رسول پاک حسین کی بہن، اس کو پتھر نہ لگیں، تو نکل کے کہا جب عباس کا سر پرواز کر گیا ہے نا بہن کے سر پہ، تو کہا رقیہ وقت آ گیا ہے کہ بول کے کہے میں علی کی بیٹی ہوں۔ کہا بھائی کیوں؟ کہا لوگ بدلہ لینا چاہتے ہیں علی سے، تو بول کے کہے۔ تو بی بی نے کہا لوگوں میں علی کی بیٹی ہوں، آؤ مجھے پتھر مارو۔ رسول کی بیٹی، تو یہ رسول تو یہ وہ پاک بی بی ہے جی۔ باقی رہ گئی بات پیغام والی، ہم تو یہ چاہتے ہیں، ہمیں تو کچھ نہیں چاہیے سوائے غم حسین کے، ہمیں کچھ کائنات میں نہیں چاہیے، مجھے رب کائنات رب کعبہ کی قسم ہے، ہمیں اس دنیا میں کچھ نہیں چاہیے سوائے غم حسین کے، یہی مانگ رہے ہیں، یہی چاہیے۔ حکومت وقت سے بھی یہی اپیل ہے، اقتدار کے مالکوں سے بھی یہی اپیل ہے، کاش کہ ہمیں موقع مل جائے ہم کربلا جا سکیں، کاش کہ ہم مدینہ جا سکیں، سردار دو جہاں کی بارگاہ میں کہیں کہ نبیوں کا سردار تیری بیٹی کا اور تجھے پرسہ دینے آئے ہیں نواسے کا، ہمیں پیدل جانے دیا جائے، ہمیں تو ایک ہی خواہش ہے۔ میں تمام مومنین کا شکر گزار ہوں اور تہ دل سے سخی حسین بادشاہ کے جو چیلہ منانے کے لیے جو ہے نا کربلا کا جو شہزادہ ہے جو ہے نا جس نے کربلا سجائی ہے جو ہے نا، تو اہل بیت کا غم منانے والے تمام مومنین کا میں شکر گزار ہوں، اور سب سے اپیل ہے کہ اتفاق سے پرامن طریقے سے جو ہے نا حسین کا چیلہ منانے کے لیے ہم لاہور جا رہے ہیں، ہمارے ساتھ سپورٹ کریں اور تعاون کریں، ہمارے ساتھ مل کے چلیں جو ہے نا، ہمیں اجازت دیں، ہر قسم کی ہمیں سہولیات ملنی چاہیے جو ہے نا۔ بسم اللہ، میں پیغام دینا چاہتا ہوں، یہ ہمارا کافی عرصے سے قافلہ جا رہا ہے، اور یہ کچھ لوگ ہیں جو میرے ساتھ اور خاور بھائی کے ساتھ ایران عراق کی زواری پہ گئے ہوئے ہیں، لیکن ان کی جو نہیں گئے، ان کی بہت بڑی خواہش ہے، بہت بڑی تڑپ ہے، یہ اس لیے لاہور جا رہے ہیں، ارادہ یہ اپنا نام درج کر رہے ہیں کہ بی بی ہم آپ کے پاس آ رہے ہیں، آپ مہر لگائیں تاکہ ہم کربلا جائیں، ہم موسیٰ مولا کاظم کے پاس جائیں، مولا عباس کے پاس جائیں، یہی تڑپ ہے۔ ابھی میں ایک بھائی سے ملا تھا اور اپنی بات پاڑا صاحب سے، کہتے ہیں میں کربلا جانے کے لیے تیار ہوں، یہ میں اس لیے سفر کر رہا ہوں، میں جاؤں گا لاہور کی ملکہ سے کہوں گا کہ بی بی میں پیدل آیا ہوں، آپ ہمارا رجسٹر میں نام لکھیں تاکہ ہمیں کربلا جائیں، ہم ایران و عراق جائیں، نجف و کربلا جائیں۔ تو یہ مشی کا قافلہ ہے، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے علماء دین نے، ہمارے ذاکرین نے، ہمارے بعضین نے کہا ہے کہ مشی کریں۔ یہ کربلا نجف اور کربلا سے یہ شروع ہوئی ہے، اسی کربلا اور نجف والی مشی ہم ادھر اپنے ملک سے، اپنے شہر سے، حویلی بہادر شاہ، کیمپ روانہ، گرد و نواح جتنے لوگ ہیں، کسی پہ سنت ادا کرتے ہوئے بی بی حضرت زہرا کی بیٹی پہ یہ قافلہ رواں دوائیں میں نے بھی دیکھنے کے لیے، ان کو ملنے کے لیے، کیونکہ جو اس قافلے کے استقبال کے لیے اس کو لنگر دے، ان کا استقبال کرے اور ان کو داد تحسین دے تو وہ آدھا ثواب ان کو مل جاتا ہے۔ چلو خرابی حیثیت کی وجہ سے ہم سفر نہیں کر سکتے، لیکن معصوم کا فرمان ہے جو ہمارے زہر کی عزت کے لیے استقبال کے لیے آتے ہیں، ہم ان کو آدھا ثواب ان کو دے دیتے ہیں۔ تو ہم اس لیے آئے ہیں لاہور نہیں، بلکہ ہم یہ سمجھ رہے ہیں یہ لاہور کیا کربلا و نجف جا رہے ہیں یہ لوگ، اور مشی پہ رواں دواں ہے قافلہ۔ یقیناً میں دعا کرتا ہوں جو خیر و خیریت سے ہمارے جو بزرگ ہیں، ہمارے جو جوان ہیں، جو ہمارے ماتمی صاحبان ہیں، جو ہمارے بزرگ ملنگ ہیں، میں نے دیکھا ہے بہت ضعیف ہیں، ہماری خواتین ہیں، ہمارے بچے ہیں، کیا ہمیں کیا پیدل چلنے کا شوق ہے؟ ہم گھر سے لے کر اڈے تک پیدل نہیں جا سکتے، تو وہ اتنا سفر کر رہے ہیں، ہمارے دل میں تڑپ ہے، ہمارے دل میں بہت ہی مودت ہے، محبت ہے کہ مولا جی۔ تو میں اس لیے کہتا ہوں کہ جہاں جہاں یہ قافلہ روانہ ہو، تمام مومنین سے میں التماس کرتا ہوں ان کے استقبال کے لیے، جو جیسے نجف سے کربلا لوگ آتے ہیں، کوئی فروٹ ان کے ہاتھ میں ہے، کسی کے ہاتھ میں پانی ہوتا ہے اور کسی ہاتھ میں کھجورے ہوتے ہیں، کسی کے ہاتھ میں فروٹ ہوتے ہیں، وہ منتیں کرتے ہیں آؤ، پھر وہ قافلہ کو بٹھاتے ہیں، ان کو دباتے ہیں، ان کی منت کرتے ہیں، ان کا استقبال کرتے ہیں، ان کو کھانے کے لیے دیتے ہیں۔ تو اسی لیے لاہور تک اس قافلے کی
भरपूर इज़्ज़त करें, एहतराम करें, इस्तकबाल करें। जैसे कि आप सब मोमिन ने देखा और बातें सुनी, इंटरव्यू वगैरह सुना आपने, वो ये ज़ायरीन जो लाहौर के लिए रवाना है उनकी खिदमत के लिए, उनको मिलने के लिए, उनके तावन के लिए आपको कॉन्टैक्ट नंबर इंशाल्लाह बायो में दे दूँगा और रब्ता कर सकते हैं, उनकी खिदमत कर सकते हैं। इसी के साथ इजाज़त दीजिएगा, आपकी खिदमत में इंशाल्लाह फिर से हाज़िर होंगे। और हमारे चैनल यूट्यूब मलाई टीवी को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप सब मोमिनीन तक, सब भाइयों तक पहुंचती रहे। शुक्रिया।